बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। वज़ीर आज़म इमरान खान का तामीराती शोबे के बाद टेक्सटाइल इंडस्ट्री को फ़रोग देने का मिशन ये किस हद तक कामयाब हो रहा है? कुछ दिन पहले आपने खबरें सुनी कि फैसलाबाद में टेक्सटाइल इंडस्ट्री अपने फुल स्विंग पर पहुंच चुकी है। क्या वाकई बंद पावर लूम्स चलने लगी हैं या फैसलाबाद में 2 लाख मजदूरों की कमी हुकूमत को सामने आ गई है? क्या वाकई भारत और बांग्लादेश को मिलने वाले ऑर्डर्स अब पाकिस्तान की तरफ डाइवर्ट होना शुरू हुए हैं? इसके पीछे कौन से अनासर कारफरमा है और क्या वाकई ग्राउंड रियलिटीज़ यही हैं? ये सब कुछ जानने के लिए आज मैं खुद फैसलाबाद पहुंचा हूं और मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ का दौरा कर रहा हूं, जहां पर टेक्सटाइल की जो बंद मिलें थी वो अब चलना शुरू हुई हैं और आपको अंदर के मनाजर दिखाऊंगा कि पहले क्या सूरत हाल थी और अब सूरत हाल में किस हद तक बेहतरी आई है। वज़ीर आज़म इमरान खान भी इस वक्त फैसलाबाद में मौजूद हैं, उनसे भी मुलाकात की कोशिश करेंगे और इस दौरान इंडस्ट्री के अंदरूनी हालात से भी आपको आगाह करूंगा। तो इस व्लॉग में मेरे साथ रहिए, आइए चलते हैं। पाकिस्तान में टेक्सटाइल इंडस्ट्री का बदहाली से खुशहाली का सफर बिलाखिर शुरू हो ही गया। सनतों की मौजूदा सूरत हाल देखने के लिए मैंने खुद फैसलाबाद में मौजूद मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज का दौरा किया। ये जानकर खुशगवार हैरत हुई कि कई अरसे तक बंद रहने वाली पावर लूम्स ने अब दोबारा काम शुरू कर दिया है। मजदूरों की चहल पहल और मशीनों की आवाजें सुनाई देने लगी हैं। 60 की दहाई में अपने जोबन पर पहुंचने वाली टेक्सटाइल इंडस्ट्री 90 की दहाई में माजी की हुकूमतों की गलत पॉलिसियों और फैसला साजी में ताखीर के बायस ज़बू हाली का शिकार हो गई। आप अंदाजा कीजिए, मुल्क की 60% एक्सपोर्ट्स जिस सनत से वाबस्ता थी, हुकूमतों ने उसे यकसर नजरअंदाज कर दिया, जिसके नतीजे में पहले ये सनत सुगड़ने लगी और फिर हालात इस नहज पर पहुंचने लगे कि किसी वक्त में पाकिस्तान को मिलने वाले एक्सपोर्ट्स ऑर्डर भारत, चीन, श्रीलंका और बांग्लादेश को मिलने लगे। हुकूमतों की जानिब से सनती यूनिट्स को महंगी बिजली की फराहमी और बकाया जात की अदम अदायगी के बायस मसनूआत की पैदावारी लागत बढ़ने लगी। आलमी मार्केट में पाकिस्तानी अशिया की डिमांड भी कम हो गई। माजी में हुकूमतों की जानिब से सनती यूनिट्स को महंगी बिजली की फराहमी और बकाया जात की अदम अदायगी के बायस मसनूआत की पैदावारी लागत बढ़ी तो आलमी मार्केट में पाकिस्तानी अशिया की डिमांड भी कम हो गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सनती शोबे को हम असर ममालिक के बराबर लाने के लिए हंगामी इक़दामात शुरू करते हुए सनती पैकेज का ऐलान किया। सनती यूनिट्स के लिए इजाफी बिजली के इस्तेमाल पर 50% तक छूट देकर पीक आवर्स हमेशा के लिए खत्म करने का ऐलान किया तो बंद पड़ी 50,000 पावर लूम्स चल पड़ी। एक सनतकार ने बताया कि इससे कबल पावर लूम्स बंद हो चुकी थी और उनमें लगी मशीनरी लोहे के रेट पर फरोख्त करने का सोच रहे थे। इस वक्त जो फैसलाबाद की टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो तो अपनी फुल कैपेसिटी पर चल रही है, बल्कि उनके पास जितने एक्सपोर्ट के ऑर्डर हैं वो कैपेसिटी हमारी कम होने की वजह से उनसे वो पूरे नहीं किए। ऐसा पहले नहीं हो रहा था? कुछ माह पहले तक नहीं था ऐसा? पहले ऐसा नहीं था। पहले पिछले चंद सालों से हमारी काफ़ी ज़्यादा पावर लूम्स बंद थी, लेकिन आज से 2 साल पहले तो यहाँ पे पावर लूम्स जो थी वो बाई वेट बिक रही थी क्योंकि उनका कोई ख़रीदार कोई नहीं था। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि जितनी पुरानी पावर लूम्स थी वो भी फुल कैपेसिटी पे चल रही हैं और फर्दर जो लोगों ने अपने इंडस्ट्री वालों ने नई पावर लूम्स के ऑर्डर देने शुरू कर दिए हैं और उनको उसके लिए लेबर भी नहीं मिल रही, उनसे डबल शिफ्ट में काम करवाया जा रहा है। एक और सनतकार का कहना था कि भारत और बांग्लादेश को मिलने वाले ऑर्डर्स अब वापस पाकिस्तान की जानिब डाइवर्ट होना शुरू हो गए हैं। ऑर्डर्स इस कदर ज्यादा हैं कि उन्हें पूरा नहीं कर पा रहे। इस वक्त कम से कम 2 लाख मजदूरों की जरूरत है। आप मुझे जरा बताएं कि पाकिस्तान में बांग्लादेश और भारत की निस्बत क्या सूरत हाल है? क्या हमें वहाँ के ऑर्डर्स भी मिलना शुरू हुए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा तल्लक वैल्यू एडेड इंडस्ट्री से है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास इतने आर्डर्स हैं कि हम डबल शिफ्ट में फैक्ट्री चला रहे हैं और हम संडे वाले दिन भी फैक्ट्री चला रहे हैं, लेकिन हमसे आर्डर नहीं पूरे हो रहे। लेकिन गवर्नमेंट ने जो हमें रिलीफ दिया है वो बहुत बड़े बड़े रिलीफ दिए हैं और अपने सारे वादे पूरे कर दिए हैं, जिसमें हमारे रिफंड थे, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी में रिलीफ था। क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? क्या वाकई ऑर्डर्स पूरे नहीं कर पा रहे आप लोग?
بہت دیر کے بعد یہ ساری صورتحال جو انڈسٹری کی بہتری آئی ہے. پچھلی حکومتوں کے پیچھے پڑے رہے ہیں سارے مل کے چیمبر اور ہم سب, لیکن اس گورنمنٹ نے ہمیں ویلکم کیا اور پرائم منسٹر نے پہلے دن سے یہ کہا تھا کہ فیصل آباد کی جو انڈسٹری بند ہو گئی ہے ہم اس کو چلائیں گے, اس کے جو بھی سرکمسٹانسز ہیں. تو الحمدللہ اب وہ ریشیڈولنگ ہو گئی ہے, انڈسٹری چلنی شروع ہو گئی ہے, اور جو ہزاروں کے حساب سے جو لیبر تھی جو کہ ہمارے پاس کام کرتی وہ اپنے کام پہ دوبارہ آنا شروع ہو گئی ہے. اور ڈیمانڈ اس قدر زیادہ ہے کہ میں یہ, کیونکہ میری کافی دیر بیچ میں کام بند بھی رہا, لیکن آج ہمارا کسٹمر ہمارے پیچھے ہے. اچھا. اور ان کو 3-4 ماہ سے پہلے کی ہم ان سے کمٹمنٹ نہیں کر سکتے. آل پاکستان ٹیکسٹائل میلز ایسوسی ایشن کے سابق عہدیدار نے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ سابق دور حکومت میں انڈسٹری کے حالات خراب ہوئے تو مشیر خزانہ اسحاق ڈار سے ملاقات کرنے اسلام آباد آئے. اسحاق ڈار نے کہا جو بات کرنی ہے صرف 3 منٹ میں کہہ دیں, میرے پاس زیادہ وقت نہیں. In 2000 it's about 14 اسحاق ڈار صاحب, کرائسس انرجی کا, انڈسٹری کے بہت برے حالات, ہم ٹائم پہ ٹائم, چٹھی پہ چٹھی, فون پہ فون, ریسورسز پہ ریسورسز کے منسٹر صاحب سے ملاقات ہو جائے. تو اسحاق ڈار صاحب سے ملاقات ہوئی, انہوں نے کہا کہ جی آپ کے پاس آپ کے مسئلہ سننے کے لیے میرے پاس صرف 3 منٹ ہے. تو دیٹ ڈے وی ڈیسائیڈڈ کہ ہمارے مسئلے انہوں نے حل نہیں کرنے. یہ تھی سیریسنیس اس حکومت کی, بلکہ میں انہیں پرائم منسٹر ہی گردانتا ہوں کیونکہ بیسکلی تو وہی حکومت کو رن کر رہے تھے. جو 2 درجن سے زیادہ ڈپارٹمنٹس ان کے پاس ہوتے تھے, وہ بیسک فائنانس منسٹر تھے. تو یہ وہ کنسرن تھا جو انڈسٹریلسٹ کے ساتھ ان کا اس وقت کا تھا. اور آپ کس حیثیت میں ملے تھے؟ میں اس وقت جی پروسیسنگ انڈسٹری کا چیئرمین تھا, ملک کی تمام پروسیسنگ انڈسٹری کو ریپرزینٹ کر رہا تھا. اور ابھی کی لیٹسٹ سچویشن جو بھی آپ بتا, ابھی کی لیٹسٹ سچویشن یہ ہے کہ جی لومز کے سیکٹر کے اندر ہی وی آر ایکسپیکٹنگ کہ ان دسمبر 30,000 لومز ہماری نئی پاور لوم اور ایئر جیٹس اینڈ واٹر جیٹس ہمارے پاس انشاءاللہ ہمارے اس انڈسٹریل کو جو بیرا اس میں شامل ہو چکی ہوں گی, اور مزید لوگ اس میں کرنا چاہ رہے ہیں. لیبر کے والے سے دیکھیں جو آبویسلی جب انڈسٹریلائزیشن ہوگی, جب انڈسٹریلائزیشن بڑھے گی, جب سارا کچھ ہوگا, تو میں ایک فکرہ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ پرائم منسٹر کا وہ خواب کہ ہم نے 1 کروڑ نوکریاں دینی ہیں وہ شرمندہ تعبیر ہوتا نظر آ رہا ہے. صنعت کاروں نے بتایا کہ موجودہ حکومت نے بقایا جات کی مد میں واجب الادا 532 ارب روپے کی خطیر رقم کی ادائیگی کا وعدہ بھی پورا کر دیا ہے. ایک عرصے کے بعد ہمارے ریفنڈ جو ہے وہ ہمیں ملے ہیں. 532 بلین روپیز سابقہ حکومتوں نے انڈسٹری کا دینا تھا جو انہوں نے آ کے واپس کیا ہے. انہوں نے ہمیں پیپل پارٹی کے ریفنڈ واپس دیے ہیں, انہوں نے ہمیں نون لیگ کے ریفنڈ واپس دیے ہیں. ہمیں 200 ارب کے قریب گیس اور بجلی میں ہماری پرائسز کم ہوئیں. تو یہ وہ عوامل تھے جس کی وجہ سے آج اگر آپ دیکھیں تو پورے دنیا کی اکانومی ریورس میں جا رہی ہے. پاکستان پچھلے 3 مہینے سے 7% کی گروتھ کے ساتھ ہے, بنگلہ دیش 3% ہے, انڈیا 3.5% ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی اس وقت ہسٹری بن رہی ہے. میکسیمم فارن ریمیٹنس جو ہیں وہ اس وقت آ رہی ہیں, میکسیمم ایکسپورٹ اس وقت آ رہی ہے. آپ یقین کریں اگر میرے بس میں ہو تو میں آج پی ایم صاحب سے کہوں کہ شفٹ 8 گھنٹے کی بجائے 12 گھنٹے کی کر دیں, کیونکہ اب ہمارے پاس اتنی کیپیسٹی لیبر ہی اویلیبل نہیں ہے کہ ہم ان کو روزگار دے سکیں. کتنی لیبر شارٹ ہے اس وقت, آپ کو کیا لگتا ہے؟ میرے خیال میں 20 سے 25% لیبر اس وقت سکل لیبر شارٹ ہے. اس موقع پر فیصل آباد میں انہی صنعت کاروں سے ملاقات کے لیے وزیر اعظم عمران خان بھی تشریف لائے. موقع جان کر ہم نے بھی وزیر اعظم سے خصوصی گفتگو کی, جس میں انہوں نے بتایا کہ ملک صرف آم یا دھاگا بیچ کر ترقی نہیں کر سکے گا. انڈسٹری کا ریوائیول سٹارٹ ہو چکا ہے جسے اب ریورس نہیں ہونے دیں گے. آج ہماری بات ہوئی خان صاحب بہت سے انڈسٹری کے لوگوں سے. ایک تو بجلی سستی ہونے پہ بہت خوش دکھائی دی ہے, اور دوسرا یہ کہ 3 دہائیوں کے بعد یہ ایک ہسٹورک مومنٹ ہے جب تعمیرات صنعت کے بعد آپ دوسری صنعت ریوائیو ہو رہی ہے, تو بڑے خوش دکھائی دے رہے تھے. آپ کی معاشی تھنک ٹینک میں مزید پائپ لائن میں اور کیا؟ دیکھو انڈسٹریلائزیشن ہوگی, انڈسٹری آپ دھاگے بیچنے سے تو یہ ملک آگے نہیں بڑھنے لگا نا. یہ یا ہم آم بیچ رہے ہیں یا یہ, ان سے تو کوئی پیسہ نہیں بنتا. پیسہ بنتا ہے انڈسٹری سے. انڈسٹریلائزیشن جب تک 1960s کے بعد کبھی ہوئی نہیں پاکستان میں, یعنی گورنمنٹ نے انڈسٹری کو کبھی پروموٹ نہیں کیا. ہم انشاءاللہ اب ہمارا پورا زور ہے, یہ سارے انسینٹیوز دے رہے ہیں مشکل حالات میں کہ انڈسٹری چلنی شروع ہو. اس سے روزگار بھی ملے گا, اس سے دولت بھی بنے گی, ویلتھ کریشن,
उससे हम कर्जे भी वापस कर सकेंगे। आज तक के लिए इतना ही। मजीद अच्छी खबरों के साथ कल के व्लॉग में हाजिर हूंगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।